पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्द-बदल। पेट्रोल की कीमत में 2 रुपये 20 पैसे फी लीटर कमी कर दी गई। पेट्रोल की नई कीमत 327 रुपये 62 पैसे फी लीटर हो गई, जबकि डीजल की कीमत में 1 रुपया 50 पैसे फी लीटर कमी। डीजल की नई कीमत 380 रुपये 86 पैसे फी लीटर मुकर्रर। नई कीमतों का इतलाक 10 अगस्त तक के लिए किया गया। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की आज से गैर मुअय्यना मुद्दत तक पहिया जाम हड़ताल। टोकन टैक्स में इजाफा वापस लेने, ट्रांसफर फीस और टोल टैक्स में कमी का मुतालबा। जोहर टाउन में होने वाली मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान मिली मजदा गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन और मिली लेबर फाउंडेशन पाकिस्तान के रहनुमाओं ने हुकूमत से चार्टर ऑफ डिमांड पर फौरी अमल दरामद का मुतालबा किया। सदर पाकिस्तान मिली मजदा गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन हाजी शेरदी ने कहा कि सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब से 2 मुलाकातें हुई, जिनमें बाज़ वक्ती मसाइल हल किए गए, ताहम मुतअद्दिद अहम मुतालबात अभी भी ज़ेर इल्तवा हैं। पंजाब ब्यूरोक्रेसी में 12 अफसरान की तैनातियाँ। मोहम्मद उस्मान चौधरी को एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर्स बिहाड़ी तैनात कर दिया गया। इरफान मतीन ननकाना साहिब और कुरतुलैन को मुजफ्फरगढ़ में एडीसी हेडक्वार्टर्स तैनात किया गया। मोहम्मद सैफुल्लाह राजनपुर, अशफाक रसूल खुशाब और अंसर अली पाकपतन में एडीसी तैनात। अरसलान बशीर बहावल नगर, हकीम खान टोबा टेक सिंह और गजाला यासीन चिन्योट में तैनात कर दी गई। जुहेब मुमताज़ कसूर, नदीम अरशद उकाड़ा और मोहम्मद अवैस सरवर को एडिशनल डिप्टी कमिश्नर लिया लगा दिया गया। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी 2 रोज़ा दौरे पर लाहौर पहुँच गए। कायम मकाम गवर्नर पंजाब मलिक मोहम्मद अहमद खान ने सदर ममलिकत का इस्तकबाल किया। सदर आसिफ अली जरदारी बिलावल हाउस लाहौर में क़याम करेंगे। 2 रोज़ा दौरे के दौरान सियासी और निजी मुलाकातें शेड्यूल हैं। सदर ममलिकत पार्टी की तंजीम साजी और दीगर सियासी अमूर का जायजा भी लेंगे। थाना गाजियाबाद ज्यादती केस में 78 पुलिस एहलकारों की मअतली क्यों हुई? डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान ने वजह बयान कर दी। लाहौर प्रेस क्लब में गुफ्तगू करते हुए कहा कि थाने के इन्वेस्टिगेशन विंग के एक अफसर के मुबैना फेल पर ऑपरेशन विंग के एसएचओ समेत 78 पुलिस एहलकारों को जिम्मेदारी के तयन के तहत मुअत्तल किया गया। पुलिस रूल्स के मुताबिक पूरे थाने का इंचार्ज एसएचओ होता है, इसलिए थाने के तमाम यूनिट्स की सरगर्मियों की जिम्मेदारी भी एसएचओ पर आयद होती है। वाक़े की इत्तला 15 कॉल पर मिली, जिसके बाद फौरी मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को गिरफ्तार किया गया। अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान के घर पर पुलिस का छापा मारने का केस। मुकदमे में नामजद दीगर 5 मुलजिमान ने बुरी जमानत के लिए सेशन कोर्ट से रुजू कर लिया। अदालत ने 5 मुलजिमान को 12 अगस्त तक गिरफ्तार करने से रोक दिया। मुलजिमान में खातून पुलिस एहलकार सीरत तारिक समेत 5 मुलजिमान शामिल हैं। अदालत ने मुलजिमान को शामिल तफ्तीश होने का हुक्म दे दिया। एडिशनल सेशन जज जुल्फिकार अहमद ने अबूरी जमानत की दरख्वास्तों पर समाअत की। हाई कोर्ट का एलपीजी कंपनियों की इजाफी प्रीमियम वसूली रोकने का हुक्म। इजाफी प्रीमियम वसूली के खिलाफ हुक्म इम्तनाई जारी करते हुए अदालत ने उगरा और लाइसेंस होल्डर कंपनियों से जवाब तलब कर लिया। वकील दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि एलपीजी कंपनियां इजाफी प्रीमियम के नाम पर गैर कानूनी वसूलियाँ कर रही हैं। मार्केटिंग कंपनियों से इजाफी प्रीमियम की वसूली कानून के खिलाफ है। अदालत ने रिमार्क दिए कि गैस आम आदमी की ज़रूरत है, इसे कंपनियों के रहम करम पर नहीं छोड़ सकते। इजाफी प्रीमियम की वसूली से शहरियों को महंगी गैस खरीदने पर मजबूर किया जा रहा है। ऑल पाकिस्तान पेट्रोल पंप ओनर्स एसोसिएशन का वजीर पेट्रोलियम को खत। डेली प्राइसिंग मैकेनिज्म पर नजरसानी का मुतालबा। 22 जुलाई के इजलास को 2 हफ्ते गुजर गए। एसोसिएशन ने हुकूमती वादों पर अमल दरामद की याद दहानी करा दी। आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव के बायस डेली प्राइसिंग पॉलिसी पर नजरसानी का मुतालबा। पॉलिसी साजी में तमाम स्टेक होल्डर से मुशावरत यकीनी बनाई जाए। एसोसिएशन जल्द फैसले और पेट्रोलियम सेक्टर में पॉलिसी के इस्तेहकाम की मुंतज़िर। पेट्रोलियम लेवी और दीगर टैक्सेस के खिलाफ जमात इस्लामी का करतबा चौक में एहतजाज। कारकुन मुख्तलिफ रैलियों की सूरत में धरने के मकाम पर पहुंचे। एहतजाज के बायस करतबा चौक, बहावलपुर रोड और जेल रोड पर ट्रैफिक की रवानी मुअत्तल हो गई है। मुजाहिरीन का हुकूमत से टैक्स वापस लेकर पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती करने का मुतालबा। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास। पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम पर पेशरफ्त का जायजा। पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम फ़ेज़ 1 की जल्द तकमील। पीडीपी फ़ेज़ 1 की केस स्टडी का हुक्म। वज़ीर आला ने सीवरेज और ड्रेनेज प्रोजेक्ट पर इम्पैक्ट स्टडी रिपोर्ट तलब कर ली। मानसून के बाद हर शहर में खस्ता हाल इमारतों के सर्वे की हिदायत।
مریم نواز کا کہنا تھا کہ مختلف شہروں میں نئے سیوریج سسٹم کے بعد نکاسیاب میں واضح بہتری آئی۔ آئی جی پنجاب عبدالکریم نے 7 پولیس افسران کے تبادلے کر دیے۔ عبداللہ احمد ایس ایس پی آپریشنز لاہور تعینات، بلال محمود سلہری ایس پی آپریشن سیف سٹیز اتھارٹی لاہور تعینات، خالد سعید ایس پی ہیڈ کوارٹر لاہور تعینات، غلام دستگیر کو ایس پی انویسٹیگیشن سول لائنز لگا دیا گیا، مدثر اقبال ایس پی انویسٹیگیشن لیا تعینات، علی اکبر کو ایس پی انویسٹیگیشن اوکاڑا لگا دیا گیا، شوکت علی شیخ ایس پی انویسٹیگیشن بہاول نگر تعینات۔ پاکستان بار کونسل کا 250واں اجلاس، نئے صوبوں کے قیام سے متعلق قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ پاکستان بار کونسل نے نئے صوبوں کے قیام سے متعلق آئینی طریقہ کار پر عمل درآمد پر زور دیا۔ تمام سیاسی جماعتیں قومی مفاد میں بامعنی مذاکرات کا آغاز کریں۔ پاکستان بار کونسل نے نئے صوبوں کے معاملے پر قومی سیمینار منعقد کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ لاہور سمیت پنجاب میں مین ہولز پر سیفٹی نیٹ لگانے کا منصوبہ سست روی کا شکار، حادثات کی روک تھام کے لیے شروع کیا گیا پائلٹ منصوبہ 2000 مین ہولز تک محدود، مونسون کے باعث سیفٹی نیٹ تنصیب کا کام ادھورا، منصوبے کی توسیع رک گئی۔ واسطہ انتظامیہ کے مطابق مین ہولز پر سیفٹی کے لیے نیٹ لگانے کا کام جاری ہے۔ پائلٹ پروجیکٹ کے بعد ہر ٹاؤن کے ڈائریکٹر کو اپنے ایریاز میں سیفٹی نیٹ لگانے کی ہدایت کر دی۔ 1 ماہ سے زائد عرصے میں گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کے لیے لینڈ لارڈز کی عدم دلچسپی، پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کی روزنامچہ اور ماہانہ رپورٹ میں انکشاف۔ لاہور میں زمینوں کی تقسیم، جائیدادوں کی فردوبی پر پابندی سے بورڈ آف ریونیو کو کروڑوں روپے کا نقصان ہو گیا۔ لاہور میں 41,000 سے زائد سنگل آنر پراپرٹیز درخواستیں رجسٹرڈ، رپورٹ 1 ماہ 7 روز میں صرف 393 سرٹیفکیٹ جاری ہوئے، 528 گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ التوا کا شکار۔ قائم مقام گورنر پنجاب ملک محمد احمد خان سے کونسل آف پاکستان نیوز پیپر ایڈیٹرز کے وفد کی ملاقات، صحافت اور اخباری صنعت کو درپیش مسائل پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ وفد کی جانب سے مالی بحران، سرکاری اشتہارات کی پالیسی اور صحافیوں کی فلاح سے متعلق تجاویز پیش۔ قائم مقام گورنر کی میڈیا کے مسائل متعلقہ فورمز پر اٹھانے اور ممکن تعاون کی یقین دہانی، بولے آزاد اور ذمہ دار صحافت جمہوریت کا بنیادی ستون ہے، حقائق پر مبنی رپورٹنگ اور پیشہ ورانہ اخلاقیات ناگزیر ہیں۔ وزیر تجارت پنجاب کی زیر صدارت پروجیکٹ اسٹیئرنگ کمیٹی برائے وزیر اعلیٰ آسان کاروبار فائنانس اسکیم کا چوتھا اجلاس، آسان کاروبار فائنانس اسکیم کے دوسرے مرحلے پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ چودھری شافع بولے، بلا سود قرضوں کی اسکیموں سے پنجاب میں کاروباری سرگرمیوں میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ آسان کاروبار فائنانس اور آسان کاروبار کارڈ اسکیموں کے تحت 70 ارب روپے کے بلا سود قرضے فراہم کیے گئے۔ دونوں اسکیموں سے مجموعی طور پر 1,08,371 افراد مستفید ہوئے۔ پنجاب میں الیکٹرانک انوائس مانیٹرنگ سسٹم کے نفاذ پر زیرو ٹالرنس پالیسی ہوگی۔ ہوٹلز اور ریسٹورنٹس سیکٹرز میں جاری کردہ رسیدوں سے ٹیکس خورد برد روکنے کا فیصلہ۔ چیئرمین پی آر اے معظم اقبال سپرا کا ٹیکس ریونیو اہداف کے حصول کے لیے فیلڈ فارمیشنز کی کارکردگی کا تفصیلی جائزہ، بولے نئی سیکٹرز میں ریونیو اہداف کے حصول کے لیے انفورسمنٹ ٹیموں کی استعداد کار میں اضافہ ناگزیر ہے۔ EIMS کے نفاذ میں غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ پنجاب حکومت کے تاریخی اقلیتی ہفتے کا باقاعدہ آغاز، اقلیتی ہفتہ 7 سے 11 اگست 2026 تک جاری رہے گا۔ افتتاحی تقریب پریسبیٹیرین چرچ نولکھا لاہور میں منعقد ہوئی۔ وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑہ کی شرکت، صوبائی وزیر رمیش سنگھ اروڑہ نے دیگر کے ہمراہ چرچ میں پودا لگایا۔ بشپ ڈاکٹر مجید ایبل نے پاکستان کی تعمیر و ترقی کے لیے خصوصی دعا کروائی۔ وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑہ کہتے ہیں کہ پہلے ایک دن اقلیت کا دن منایا جاتا تھا، اب وزیر اعلیٰ کے حکم پر پورے ہفتے اقلیت منایا جا رہا ہے۔ یہ پاکستان سدا قائم رہے۔